टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। नाज़रीन किराम, मसीह खुदावंद के नाम में आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूं और आज एक सवाल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। एक साहब ने मुझसे यह पूछा कि जी मसीहियत के मुताबिक हुक्म अजीम क्या है, यानी सबसे बड़ा हुक्म अहले मसीहियत में क्या है। और असल में उनके कहने का मकसद यह था कि क्या मसीह खुदावंद का कोई सबसे बड़ा हुक्म है, और अगर वो हुक्म है तो क्या है। और मैंने उनसे कहा मैं जरूर आपको जवाब दूंगा और शायद आपके जहन में भी ये सवाल हो, क्योंकि अक्सर औकात जब हम हुक्म अजीम की बात करते हैं तो फिर हम इरशाद आजम की तरफ चले जाते हैं। उसका भी मतलब यही है, सबसे बड़ा हुक्म। लेकिन वो इरशाद आजम मसीह यस्सु ने यह नहीं कहा कि यह सबसे बड़ा हुक्म तुम्हारे लिए है। कौन सा वाला? जो मत्ती 28, 19 और 20 में है। हुक्म है, लेकिन मसीह ने यह नहीं कहा कि यह सबसे बड़ा हुक्म है कि तुम जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ और जो ईमान लाए उसको बाप और बेटा और रूहुल कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा दो। हुक्म है, बड़ा हुक्म है, लेकिन सबसे बड़ा हुक्म नहीं है। मसीह खुदावंद की ज़बान मुबारक से आज जो कलमात निकले हैं, सबसे बड़े हुक्म के ताल्लुक से मैं उस हवाले को और उस रेफरेंस को आपके सामने रखना चाहता हूं, और यह है मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील पाक, इसका 22 बाब और इसकी 34 आयत से। गौर से सुनिएगा, लिखा है, और जब फरीसियों ने सुना कि उसने सदूकियों का मुंह बंद कर दिया तो वो जमा हो गए, और उनमें से एक आलम शरा ने आजमाने के लिए उससे पूछा, ए उस्ताद, तौरात में कौन सा हुक्म बड़ा है? अब यस्सु का जवाब सुनिए। उसने उससे कहा कि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अक्ल से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है। कौन कह रहा है? खुदावंद यीशु मसीह। फिर 39 आयत। और दूसरा इसकी मानिंद यह है कि अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफों का मदार है। बात लंबी हो जाएगी कि इस बात के करने का मकसद क्या था, लेकिन मैं सिर्फ यह कहता चलूं कि एक फरीसी ने मसीह खुदावंद से कहा, ओ जी मैं तो इन सारे हुक्मों पर अमल करता हूं। कौन से वाले? वो जो शरीयत के 10 अहकाम। उसके दिल में एक आवाज हुई होगी कि मैं इससे भी बढ़कर करता हूं। मसीह ने कहा, अच्छा ठीक है, करते होगे, लेकिन एक बात जरूरी है, और वो बात यह है कि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल 100% और अपनी सारी जान और अपनी सारी अक्ल से मोहब्बत रख। और मसीह ने कहा, बड़ा और पहला हुक्म यही है। तो भाई, आपके इस सवाल के जवाब में यूं कहूंगा कि मसीह खुदावंद का आज भी सबसे बड़ा और पहला हुक्म यही है
کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، ساری جان اور اپنے پوری عقل سے پیار کر، محبت کر، یہ سب سے بڑا حکم ہے۔ ہاں، کیونکہ اگر ہم اس کی فرما برداری کریں گے نا، فلی یعنی پورے طور پر اپنے آپ کو خدا کے تابع کر، اس کی مرضی کو اپنی زندگی میں بجا لا، جب ہم یہ کریں گے تو پھر دوسرا حکم ہم مانیں گے، اور وہ کیا ہے؟ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ۔ اور یہاں پر پڑوسی سے مراد یہ نہیں کہ وہ جن کا گھر ہمارے گھر کے ساتھ ہے، یہاں پر پڑوسی سے مراد یہ ہے ہر وہ شخص جس کو ہم ہر روز ملتے ہیں، وہ ہمارا پڑوسی ہے۔ کیا ہم اپنے ہر روز ملنے والے لوگوں سے اپنی مانند محبت اور پیار کرتے ہیں؟ یہ ذرا سوچنے کی بات ہے۔ تو پہلا اور بڑا حکم یہ ہے کہ خداوند اپنے خدا کو اپنے سارے دل، ساری جان اور ساری عقل سے محبت رکھ۔ اور مسیح خداوند کا دوسرا حکم یہ ہے کہ تم اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھو۔ اور انجیل مقدس میں بمطابق یوحنا کے آپ نے فرمایا، جب تم ایک دوسرے سے محبت رکھو گے تو اس سے لوگ پہچانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ کتنی بڑی بات خداوند یسوع مسیح نے کی ہے۔ اور ماں باپ جس کو ہم ارشاد اعظم کہتے ہیں، وہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہم ان پہلے دو احکام پر عمل نہ کریں۔ خداوند کو اپنے پورے دل، پوری جان، پوری عقل سے پیار نہ کریں، اور اپنے ملنے والوں کو اپنی مانند محبت نہ کریں، تو ہم اس تیسرے حکم پر کیسے عمل پیرا ہو سکتے ہیں کہ جاؤ اور سب قوموں کو شاگرد بناؤ؟ یہ نرا کھوکھلا نعرہ ہوگا اگر ہم ان پہلے دو احکام کی پیروی نہیں کرتے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ آج کی دنیا میں اس تیسرے حکم جو متی 28 کی 19-20 میں پایا جاتا ہے، اس طور پر عمل پیرا کیوں نہیں ہوا جاتا؟ سبب یہ ہے کہ ہم اس پہلے اور بڑے حکم کو اپنی زندگی میں بجا نہیں لاتے، اور اس کے بعد ہم اپنے ہر ملنے والے سے اپنی مانند محبت نہیں کرتے۔ جب یہ ہوں گے تو پھر اس ارشاد اعظم کی بھی تکمیل ہوگی جس کو ہم ارشاد اعظم کہتے ہیں۔ یہ عالموں سے ہمیں حکم ملا ہے، حکم تو نہیں کہنا چاہیے، یہ نام ملا ہے ارشاد اعظم۔ حکم یسوع کا ہے، لیکن لازم یہ ہے کہ اس حکم کے بجا لانے کے لیے پہلے خداوند اپنے خدا سے اپنے پورے دل سے پیار کرنے کی ضرورت ہے، اور اپنے تمام ملنے والوں سے اپنی مانند محبت۔ اور جب محبت ہوگی تو ہم دوسروں کو انجیل بھی سنائیں گے، اور جب انجیل سنائیں گے تو پتہ چلے گا کہ واقعی ہم اپنے خداوند سے پیار کرتے ہیں۔ اور انجیل بھی ان کو جنہوں نے اس سے پہلے کبھی نہیں سنی، نئے علاقے اور نئے لوگ۔ خداوند مجھے اور آپ کو اس بڑے حکم عظیم کے سمجھنے، دوسروں سے اپنی مانند محبت کرنے، اور پھر انجیل کے پیغام کو دوسروں تک لے کر جانے کا فضل عنایت فرمائے۔ God bless you and have a great time.